साढ़े भाई जनाब हाफिज एहसान लाही ज़हीर कालू मुदर्रिस जामिया हरमैन ज़फरवाल वो माइक ते तशरीफ ले आउन और तुहाडे नाल हम कलाम होन। माशाअल्लाह खतीब लासानी आवाज़ यज़दानी जानशीन यज़दानी हाफिज अब्दुर्रऊफ साहब यज़दानी अल्हम्दुलिल्लाह तशरीफ ले आ चुके ने। थोड़ी देर तो बाद तुहाडे सामने इंशाअल्लाह वो तशरीफ फरमा होंगे। इंतजामिया वाले ते जेड़े होंदे ना मस्जिद दे इमाम खतीब पर्ची लेके ते स्टेज सैकटरी नूं फड़ा के ते आप ही बरी हो जांदे ने। ते स्टेज सैकटरी दा हाल वो ही हुंदा जिवें मुल्क दे वजीर आज़म दा हुंदा, इख्तियार कोल कोई नहीं हुंदा ते गालां पूरे पिंड दियां वो सुनदा है पूरे मुल्क दियां। ते सारा कुछ कह के ना भी फलाने नूं टाइम देना ते फलाने नूं नहीं देना, वो बेचारा सारे दे नज़रां च बन जाता है। बहरहाल मैनू जो जिम्मेदारी सौंपी गई है मैं वो मुताबिक ही चलांगा। हुण तुहाडे सामने हम कलाम होंदे ने जनाब हाफिज एहसान लाही ज़हीर साहब। नाराए तकबीर, नाराए तकबीर, शान मुस्तफा। इंज नहीं मुहब्बत नाल जेड़े अल्लाह दी रज़ा वास्ते मसंदर आए ने। खत्मे नबुव्वत, ताजदारे खत्मे नबुव्वत, शान मुस्तफा, नाराए तकबीर। व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिल्हु फला हादिय लहु। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला तजिदु कौमन युमिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिर युवाद्दून मन हाद्दल्लाह व रसूलह। हर किस्म की हम्दो सना अल्लाह तबारक व तआला के लिए ख़ास। दरूद व सलाम इमाम आज़म इमाम दीन रहमतुल लिल आलमीन जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लमा की ज़ात अक़दस मुक़द्दस और मुतहर पर। उस्ताद मोहतरम शेख अब्दुस्सत्तार राशिद साहिब हफ़िज़हुल्लाह ताला तशरीफ़ फरमा है। मेरे समेत यहाँ पर मौजूद बकसरत जो दीन के खादिम हैं वो यकीनन अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि उनके लिए सदका जारिया बने, उन्हीं के शागिर्द हैं। और ये एजाज़ की बात है कि इलाका भर में जहाँ भी कोई तबलीगी प्रोग्राम हो, बल्कि आज के हमारे इस प्रोग्राम के जो मेहमान मुकर्रर हैं
حضرت حافظ یوسف مسروری صاحب اور صاحبزادہ حافظ عبدالرؤف یزدانی صاحب، آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ وہ بھی حافظ صاحب کے شاگرد ہیں۔ جامعہ محمدیہ گجرانوالہ حافظ صاحب سے وہ پڑھے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے استادوں کو صحت و عافیت والی زندگی عطا فرمائے اور ہمیں ہمیشہ دین کی خدمت اور اپنے استادوں کے احترام کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ استادوں کی موجودگی میں بیان نہیں ہوتے، سبق سنایا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سبق سنانے میں کامیاب فرمائے۔ آپ کے سامنے انتہائی اختصار کے ساتھ چند اہم باتیں کرنا چاہتا ہوں۔ آج کا مسلمان اور مومن گلی بازار میں، چوک چوراہے میں، منڈی میں اور لاری اڈے میں دھوم دھام سے ایک نعرہ لگاتا ہے، حرمت رسول پر جان بھی، حرمت رسول پر جان بھی۔ بڑا دل فریب نعرہ ہے اور کسی حد تک ایمانی کیفیت کا اظہار بھی ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے کہا لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، ہم نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو تمہارے لیے آئیڈیل اور نمونہ بنا دیا ہے۔ جس نبی کی حرمت کے لیے آج کے مسلمان کا ہر بچہ، جوان اور بوڑھا مرنا چاہتا ہے، وہ اس نبی کے لیے جینا کیوں نہیں چاہتا؟ مرنا جو چاہتے ہیں، جینا کیوں نہیں چاہتے اس نبی کے لیے؟ جس نبی نے صرف ایک بار مر کے بتایا کہ مرتے ایسا ہیں تو ہم ہر روز کہتے ہیں اس نبی کے لیے مر جائیں گے۔ اس پیغمبر نے 63 برس جی کے بتایا کہ اس طرح جیتے ہیں، ہم اس کی طرح جینے کی کوشش کیوں نہیں کرتے؟ یہ کرسیاں آتی جاتی رہیں گی، آپ دھیان ہی تو رکھیں، بس پروگراموں میں ایسا ہوتا رہتا ہے۔ میں آج کی اس گفتگو میں چند تقاضے جو محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے اس حوالے سے گفتگو کرنا چاہتا ہوں۔ پہلا تقاضا یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت پر ایمان لایا جائے، آپ کی نبوت اور رسالت پر، اور صرف نبوت اور رسالت پر نہیں بلکہ آپ کی نبوت کو آخری نبوت تسلیم کیا جائے۔ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما، کہ دنیا ختم ہو سکتی ہے، زمین پھٹ سکتی ہے، سورج بے نور ہو سکتا ہے، ستارے جھڑ سکتے ہیں، آسمان پھٹ سکتا ہے، لیکن اب قیامت تک کوئی اور نبی آ سکتا۔ یہ پہلا تقاضا ہے، اور اس تقاضے کے لیے آپ کی محنت کے ساتھ، رسول اللہ کی کوشش کے ساتھ، پتھر کھا کے اور اپنے دندان شہید کروا کے، اپنے وجود پہ کوڑا پھینکوا کے، 3.25 سال تک شیب ابی طالب میں معصور رہ کے، اپنی بچیوں کو طلاقیں دلوا کے، اپنے پیروں پہ کانٹے بچھوا کے، اپنی کمر پہ اوجری پھینکوا کے، ساری کی ساری قربانیاں دے کے جو جماعت تیار کی تھی، اس ساری کی ساری جماعت میں سے سب سے زیادہ صحابہ کرام نے جس عقیدے کے لیے قربانیاں پیش کی ہیں، اس عقیدے کو عقیدہ ختم نبوت کہتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جتنے غزوات ہوئے، جتنی جنگیں ہوئیں، بدر سے لے کر فتح مکہ سے بعد تک تمام غزوات میں ٹوٹل شہداء اور کافر مرنے والوں کی، مقتولوں کی تعداد 1100 سے زیادہ نہیں ہے۔ ٹوٹل 1100 سے زیادہ نہیں ہے، اور ایک عقیدہ ختم نبوت کے لیے لڑی جانے والی جنگ جس میں 1200 صحابہ کرام نے قربانیاں دی تھی۔ آج محبت رسول کا تقاضا یہ ہے، اس عقیدہ ختم نبوت کے دفاع اور تحفظ کے لیے مسلمان ہر قربانی دے جائے، لیکن اس عقیدے پہ کمپرومائز نہ کرے۔ پہلا تقاضا۔ دوسرا تقاضا کیا ہے؟ کہ آپ سے محبت نہ کی جائے، آپ سے محبت نہ کی جائے، بلکہ کائنات کے ہر فرد سے زیادہ آپ سے محبت کی جائے۔ جناب سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جا رہا تھا، آپ نے میرے بازو کو پکڑا ہوا اور سوال کیا، عمر مجھ سے کتنی محبت کرتے ہو؟ ایکو تھوڑی سی کم کر دیں، عمر مجھ سے کتنی محبت کرتے ہو؟
کہا آقا اپنے والدین سے زیادہ، اپنی اولاد سے زیادہ، اپنے مال سے، اپنی دولت سے زیادہ، ہر چیز سے زیادہ محبت کرتا ہوں سوائے اپنی جان کے، سوائے اپنی ایک جان سے، جان کو چھوڑ دیں، باقی دنیا کی ہر چیز سے زیادہ محبت مجھے آپ کے ساتھ۔ اللہ کے رسول علیہ السلام نے کہا کہ عمر اگر اپنی جان سے بڑھ کے میرے ساتھ محبت نہیں ہے تو پھر تیرا ایمان بھی مکمل نہیں ہے۔ جب یہ جملہ زبان نبوت سے نکلا، یہاں رک کے ایک بات کہوں گا، صحابہ کتنے سچے تھے، کتنے پاکیزہ دل تھے ان کے، کہ وہ کسی بھی موڑ پہ، ہم رکھ رکھا کے لیے بڑے جھوٹ بولتے ہیں لیکن عمر نے نہیں بولا، کہا عمر تیرا ایمان مکمل نہیں۔ کہا اگر بات یہ ہے کہ آقا پھر آج اسی لمحے عمر اعلان کرتا ہے کہ مجھے اپنی جان سے بھی زیادہ آپ سے محبت ہے۔ کہا عمر اب تیرا ایمان مکمل ہے۔ اولاد، رشتہ دار، خاندان، کنبہ اور قبیلہ سب پیچھے ہے۔ قرآن مجید میں کیا کہا اللہ نے؟ لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو آپ پر ایمان لائے ہیں ان میں سے کوئی ایک بھی ایسا نہیں ہے جس کا اللہ پر ایمان ہو اور آخرت پر ایمان ہو، یوادون من حاد اللہ ورسولہ، وہ اللہ اور اس کے رسول کے دشمن کے ساتھ محبت کرے۔ لو کانوا آباءہم او ابناءہم او اخوانہم او عشیرتہم، اللہ اور اس کے رسول کے دشمن بھائی ہوں یہ چھوڑ دیں گے، باپ ہو یہ چھوڑ دیں گے، قبیلہ ہو یہ چھوڑ دیں گے، اولادیں ہوں یہ چھوڑ دیں گے۔ اولئک کتب فی قلوبہم الایمان وایدہم بروح من، ہم نے ان صحابہ کے دلوں کے اوپر ایمان لکھ دیا ہے۔ اب یہ دنیا کے ہر رشتے سے بڑھ کے محبت کرتے ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ۔ یہی سبب ہے اعلان ہوا کہ مائیں اپنے جوان بہادر بچوں کو بھیجیں، میدان جہاد میں جا رہے ہیں دین کے غلبے کے لیے۔ یہاں بیویوں نے شوہر بھیجے، ماؤں نے اپنے لال و گوہر بھیجے، جاؤ آواز پیغمبر پڑی ہے، دین کے غلبے کے لیے اپنی جانوں کو قربان کرنے کے لیے پہنچو۔ جس کے پاس جو تھا بھیج دیا، جو تھا دے دیا۔ ایک ماں آئی، ایک ماں آئی، ماں کا دل آپ جانتے ہیں کیسا ہوتا ہے۔ یہ مائیں اپنے بچوں کے وجود پہ خراش بھی برداشت نہیں کرتی، یہ اپنے بچے کا دکھ دیکھ کے دنیا کا ہر رشتہ بھول جاتی ہیں۔ اس ماں نے اپنا معصوم سا بچہ، شیر خوار بچہ اٹھایا ہوا دربار رسالت میں حاضر ہوئی، کہا آقا قبول کیجیے، آقا قبول کیجیے۔ کہا یہ کیا کرے گا؟ جنگ کے لیے جا رہے ہیں، میدان جنگ میں یہ کس کام کا؟ نہ تلوار چلا سکتا ہے، نہ وار کو روک سکتا ہے، نہ زخمیوں کی مرہم پٹی کر سکتا ہے، نہ پانی کا پیالہ لا سکتا ہے، کرے گا کیا؟ ماں کہتی ہے، کون کہتی ہے؟ کہا جانتی ہوں کچھ نہیں کر سکتا آقا، جانتی ہوں کچھ نہیں کر سکتا، لیکن دینے کے لیے کچھ اور ہے بھی نہیں، اور دیے بغیر رہ بھی نہیں سکتی۔ یہ تھی محبت، یہ تھی رسول سے محبت، یہ تھا آقا سے پیار۔ کہا دیے بغیر رہ بھی نہیں سکتی، کچھ اور دینے کے لیے بھی نہیں ہے، دل کی حسرت اور خواہش یہ ہے آپ اسے میدان جنگ میں لیجئے، اور دشمن تلوار چلائے، تیر چلائے، آپ میرے بچے کو آگے کر دیجئے، میرے بچے کے سینے کو چھلنی کر جائے دشمن کا تیر، لیکن میرے محبوب کے جسم پہ ایک خراش بھی مجھے برداشت نہیں ہے۔ یہ محبت تھی۔ آج ہم نے اپنے رشتے بچائے ہیں، ایک رشتہ محبت اور رشتہ محمد لٹا دیا ہے۔ سب رشتے بچا لیے، شریکہ برادری بچا لیا، ہم نے اپنی ناک بچاتے بچاتے دین قربان کر دیا ہے، نبی کی محبت اور الفت قربان کر دی ہے۔ آخری دو باتیں کر کے اجازت چاہتا ہوں، تو بج گئی۔ یہ بھی غزوہ ہے، میدان جنگ میں صحابہ نکلے، غزوہ احد ہے۔ افواہ پھیلا دی گئی کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کر دیا گیا ہے۔ بات پھیلتے پھیلتے مدینہ میں پہنچی۔ ایک صحابیہ خاتون گھر سے نکلی بھاگتے ہوئے میدان جنگ کی طرف۔
रास्ते में एक से मुलाकात हुई, उसने देखते ही कहा कि भागती कहाँ जा रही हो, तुम्हारे शौहर को मैदान जंग में शहीद कर दिया गया है। कहती है शौहर की छोड़ो, मुस्तफ़ा का बताओ। ये कहते हुए आगे बढ़ी, एक और मिला, कहा तेरे बाप को शहीद कर दिया गया है। फिर बोली, कहा बाप की छोड़ें, मुस्तफ़ा की बताएं। ये कहते हुए आगे भागती जा रही है, सांस फूली हुई। बाप की वफात का बेटियों के लिए सुनना नाकाबिले बर्दाश्त है, नहीं सह सकती बाप की जुदाई का सदमा। बच्चों से बढ़ के गम और ये बोझ बच्चियों के दिलों पे गरा गुजरता है, लेकिन कोई परवाह नहीं, आगे बढ़ती है। शोहर का सुन लिया, बाप का सुन लिया, आगे बढ़ी। कहा तेरे बेटे को शहीद कर दिया गया है। कहा बेटे की छोड़ो, मुस्तफ़ा की बताओ। और आगे बढ़ी, कहा तेरे भाई को शहीद कर दिया गया है। किसी भी खातून के लिए जिंदगी में इन 4 रिश्तों से बड़ा मुकद्दस और मुहाफिज रिश्ता कोई नहीं है। जब बचपन में थी बाप इसका मुहाफिज था, जब बड़ी हुई इसका भाई इसके साथ मिलता है, इसकी इज्जत और आबरू का मुहाफिज बनता है। फिर बाप के घर से निकलती है, इसे एक मजबूत साया मिलता है शौहर की सूरत में। उम्र ढलती है, शौहर बुढ़ापे में पहुंचता है, बच्चा जवान होता है, माँ का सहारा और आसरा बनता है। बुढ़ापे की उम्मीदें वाबस्ता की जाती हैं, लेकिन बाप जिंदा नहीं रहा, बेटा इस दुनिया में नहीं है। आज इसके भाई को शहीद कर दिया गया, शौहर इस दुनिया में नहीं रहा। ये 4 बड़े रिश्ते, ये 4 मुहाफिज और मुकद्दस रिश्ते इस दुनिया से उठ जाते हैं। कोई परवाह नहीं करती, इसके कदम नहीं रुकते, इसकी सांसें फूली हुई भागते हुए मैदान कारजार की तरफ जाती है। सामने नजर पड़ती है मुस्तफा के चेहरे पे, चेहरे पुर अनवार पे, उस चेहरे पर कि जिसे देखकर बड़े बड़ों के दिलों की दुनिया बदल गई। देखते ही मुस्तफा को कहती है, आका आपको देख लिया है, इन 4 रिश्तों के उठ जाने का बड़ा गम है, लेकिन आपके चेहरे की झलक ने सारे गम भुला दिए। ला तजिदु कौमन युमिनूना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर युवादूना मन हादल्लाह व रसूला वलौ कानू आबाअहुम औ अबनाअहुम औ इख्वानहुम औ अशीरतहुम। आज पैगंबर के यारों पे उंगलियां उठाना आसान है, लेकिन उस पैगंबर की मोहब्बत में अपने सारे रिश्तों को छोड़ के उनकी मोहब्बत का दम भरना बहुत मुश्किल है। मुस्तफा के साथ मोहब्बत करें और सारी दुनिया और कायनात से बढ़ के करें। आखिरी गुजारिश कि इमाम कायनात की मोहब्बत का तकाजा यह है कि आपकी इताअत भी की जाए, इत्तिबा भी की जाए। अल्लाह की सिर्फ इताअत की जाती है, मुस्तफा की इताअत भी है, इत्तिबा भी है। इताअत कहा जाता है जो कहा उसे मान लिया, इत्तिबा कहा जाता है जो किया वो कर दिया। कहा कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बुकुमुल्लाह। आज का हर मुसलमान दावा करता है मुझे अल्लाह से मोहब्बत है, प्यार है, मेरा अल्लाह के साथ अकीदत है, ताल्लुक है। सारे दावे आज के मुसलमान के मौजूद हैं, लेकिन अल्लाह कहते हैं तू 1000 दावे भी कर, मुझे तुझसे प्यार नहीं। अगर इस दावे में सच्चा होना चाहता है, अल्लाह को मोहब्बत दे के बदले में अल्लाह से मोहब्बत लेना चाहता है, फत्तबिऊनी, मुस्तफा की इत्तिबा करो, युहब्बुकुमुल्लाह, कहा वो अल्लाह भी तुमसे मोहब्बत करेगा। कैसी इत्तिबा और कैसी इताअत करनी है? सहाबी रसूल हैं, घोड़ी पे अपने सवारी पे सवार हैं, गुलाम आपके साथ है, सफर पे रवाना है। मदीना से बाहर निकले, एक दरख्त आया, दरख्त ऊंचा है। सफर में ये चलते हुए अपनी गर्दन झुकाई जाती है जब कोई चीज सर पे लगने का खतरा हो। दरख्त नीचा है, दीवार है, दरवाजा है, गुजरते हैं, चौकाट उसकी नीचे है, सर झुका के गुजर जाते हैं। दरख्त ऊंचा है, सहाबी ने सर झुकाया और आगे गुजरे, थोड़ा सा मुस्कुराए। परेशान है गुलाम और खादिम। सामने आया, कहा हुजूर खैरियत है? आप मुस्कुराए हैं जबकि सबब कोई नहीं, आप फिर सर को थोड़ा सा झुका के आगे निकले हैं, इसकी भी कोई वजह नहीं थी। फिर आपने सवारी से उतर के 2 नफल पढ़े हैं, वजह क्या है? कहा कुछ पता नहीं, यहां से मुस्तफ़ा को गुजरते हुए देखा था, आपने सर झुकाया, मुस्कुराए, 2 नफल पढ़े, मैंने मुस्तफ़ा की सुन्नत समझ के उस पर अमल कर लिया। कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बुकुमुल्लाह व यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम। फिर अल्लाह खताएं माफ करेगा। और इताअत कैसी, आपका कहा कैसा माना जाए? आज बोला बाजवा के दुल्हों को भी सोने की अंगूठियां पहनाई जाती हैं कि ना पवाइए तो नक नहीं रहती। बनवा ली है उन्होंने, मजबूरन पहन ली है। इनकार करते रिश्ते में कमजोरी आ जाती। यहां ससुराल का रिश्ता कमजोर हो जाए, तेरा दिल फटता है, मुस्तफा के साथ रिश्ता टूट भी जाए, तुझे कोई परवाह नहीं है। सहाबी रसूल मस्जिद में आए,
मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमाए, सहाबी के हाथ में सोने की अंगूठी है, इसके इल्म में नहीं है कि अल्लाह ने मर्दों पे आज सोना हराम कर दिया है। करीब आया, मुस्तफ़ा ने हाथ से अंगूठी उतारी और फेंक दी, कहा मर्दों पे अल्लाह ने सोने को हराम कर दिया है। आपने ये बात कही, अंगूठी फेंकी, चले गए अपने हुजरा में। पीछे सहाबाई किराम मौजूद हैं, ये सहाबी भी बैठा है, अंगूठी मस्जिद नबवी के सहन में पड़ी है। बाद में यार दोस्त बेली कहने लगे, चल उठा ले, घर जाके हमारी भाभी को पहना देना, अपनी अम्मा बहन को गिफ्ट दे देना। कहा ईमान गवारा नहीं करता, जो अंगूठी उतार के मुस्तफ़ा ने फेंक दी है उसे उठा भी लो। ये थी इताअत मुस्तफ़ा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल वला तुबतिलू अअमालकुम। आज हमारा माजरत के साथ मुस्तफ़ा के साथ ताल्लुक मस्जिद की 4 दीवारी तक महदूद है, वो भी चंद लोगों का, नहीं तो यहाँ पर भी नहीं है। हमने सुन्नतों को छोड़ा है, हमने इस रिश्ता को कुर्बान किया है, हमने मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम के साथ नाम की और मतलब की मोहब्बत रखी है। या यूँ समझिए कि अपने ऊपर सिर्फ इस्लाम की छाप रखने के लिए हमारा ये दावा मोहब्बत है, नहीं तो अमल की ज़िंदगी में कुछ भी नहीं है। आज भी हमने पानी में दूध डालना नहीं छोड़ा, आज भी हमने पानी में या दीगर चीज़ों में मिलावट करना नहीं छोड़ी, आज भी हमने 1 नंबर दिखा के 2 नंबर देना नहीं छोड़ा। फिर भी दावा मोहब्बत करते हो। अल्लाह की कसम, मुस्तफ़ा की सीरत ये नहीं थी, आपका कहा ये नहीं था, आपकी दावत और पैगाम ये नहीं था। अल्लाह ताला रसूल रहमत जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सच्ची सुच्ची मोहब्बत करने की तौफीक अता फरमाए। आपकी बातों के साथ, आपकी सुन्नतों के साथ, आपके कहे हुए फरमानों के साथ, आपके ऊपर उतरी हुई वही के साथ, आपके पैगाम के साथ मोहब्बत की सच्ची और सच्ची तौफीक अता फरमाए। जैसा कि पहले भी बताया, यहाँ हमारे मादरी इल्मी जामिया हरमैन के कसीर तादाद में माशाल्लाह तुलबा भी मौजूद हैं। अभी इंशाल्लाह आपके सामने बच्चा नात पड़ेगा जामिया का, बगैर फारूकी साहब की दावत दिए। मोहम्मद उवैस यासर माशाल्लाह छोटा सा बच्चा है, पहले आपने कारी साहब की तिलावत भी सुनी है। जामिया में शोबा हिफ्ज़ के उस्ताद हैं, मैं भी वहाँ पर खादिम उस्ताद मोहतरम तशरीफ़ फरमा है। और इसी तरह हाफ़िज़ अली साहब फारूकी साहब से माशाल्लाह आप बखूबी वाकिफ़ हैं। और भी यहाँ पर आपके गांव के माशाल्लाह 5-6 बच्चे वहाँ पर ज़ेर तालीम है, इससे पहले कई पढ़ चुके। अल्लाह सबको सलामत रखे, आबाद व शाद रखे। यज़दानी साहब तशरीफ़ ला चुके हैं, पसरूरी साहब ज़फ़र वाला आ गए हैं, वो भी इंशाल्लाह पहुँच जाएंगे। अभी आपको एक नात सुनाता है तालिब इल्म मोहम्मद उवैस यासिर।